बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आखिरकार तुर्की ने आया सोफिया को म्यूज़ियम से मस्जिद बनाने का फ़ैसला कर लिया है। उनकी अदालतों ने मस्जिद के हक़ में ये फ़ैसला दे दिया है। बेसिकली ये इसको पढ़ा जाता है, ये हैगिया सोफिया है, लेकिन इसको ये ग्रीक वर्ड है और इसको हाया सोफिया पढ़ा जाता है, लेकिन टर्किश लैंग्वेज में इसको आया सोफिया पढ़ा जाता है, तो हम भी इसको आया सोफिया पढ़ेंगे। नाज़रीन, ये बेसिकली 537 में इसको एज ए चर्च के तौर पर इसको बनाया गया और तकरीबन 1000 साल, 950 से 1000 साल तक ये चर्च के तौर पर इस्तेमाल होती रही बिल्डिंग। उसके बाद जब सल्तनत उस्मानिया आई, ओटोमन एम्पायर जिसे कहा जाता है, 1299 में, और फिर उसके बाद 1453 में, 1453 में जब सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह जो सुल्तान थे, उन्होंने जब कुस्तुनतुनिया को यानी कि इस्तंबुल को, उस वक़्त इसको इस्लाम बोल कहा जाता था, ये उसका पहला नाम था। लोगों को ये बोलने में दुश्वारी होती थी, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता ये उस इस्लाम बोल जो वर्ड था वो कन्वर्ट हो गया इस्तंबुल में। तो उन्होंने जब कुस्तुनतुनिया को फ़तह किया तो उन्होंने इस बिल्डिंग को, ये चर्च थी जो कि इसको हैगिया सोफिया या हाया सोफिया पर कहा जाता था, इसको मस्जिद में तब्दील कर दिया। अब 1453 से लेकर तकरीबन 1923 तक, जब सल्तनत उस्मानिया यानी कि ओटोमन एम्पायर को जब डिज़ोल्व किया गया, जब ओटोमन एम्पायर के टुकड़े किए गए और 40 से ज़्यादा ममालिक इसमें से निकाले गए, जिसमें सऊदी अरब, इजिप्ट, जॉर्डन, पैलेस्टाइन, इसराइल, ग्रीस और भी बहुत सारे ममालिक, 40 से ज़्यादा ममालिक को एक साजिश के तहत इनको टुकड़ों टुकड़ों में तकसीम किया गया। तो क्या हुआ कि आखिरी जो सुल्तान थे, उनका नाम था सुल्तान वहीदुद्दीन, उनको जला वतन कर दिया गया, उनकी तमाम जायदाद जब्त कर ली गई और उनको मुल्क बदर कर दिया गया। और फिर क्या हुआ, 1923 में ओटोमन एम्पायर पर पाबंदी लगा दी गई। उसमें से फिर ये टर्की निकला, तुर्की, और भी 40 ममालिक इसमें से निकले। तो तुर्की का जो जिसको लीडर बनाया गया, सरबरा बनाया गया, जिसको ओटोमन एम्पायर का सक्सेसर कहा जा सकता है, वो थे कमाल अतातुर्क। 1923 में क्या होता है कि लोज़ान का एग्रीमेंट होता है। इसमें यह कहा जाता है कि ओटोमन एम्पायर पर 100 साल की पाबंदी है। ये तमाम ममालिक, 40 से ज़्यादा ममालिक अलग-अलग एक रियासत के तौर पर, एक मुल्क के तौर पर अपना काम करेंगे और इनको, तुर्की को ख़ासकर 100 साल तक ना तो ऑयल ड्रिल करने की, ऑयल को एक्सट्रैक्ट करने की, ऑयल को एक्सपोर्ट करने की इजाज़त नहीं होगी। ये सिर्फ ऑयल को इंपोर्ट कर सकेगा, ख़रीद सकेगा दूसरे ममालिक से। दूसरी पाबंदी जो लगाई गई वो तुर्की की बहुत मशहूर बंदरगाह, जिसको कहा जाता है बॉस्फोरस बंदरगाह। नाज़रीन, ये इतनी बड़ी बंदरगाह है, ये स्विस कैनाल की जितनी अहमियत है, स्विस कैनाल आप अंदाज़ा लगाइए वो साल का तकरीबन, क्योंकि उधर बहुत ज़्यादा दुनिया की ट्रेड होती है पानी के ज़रिए, उधर से तकरीबन कोई अराउंड $10 बिलियन का रेवेन्यू अर्न होता है। नाज़रीन, तुर्की बहुत अहम जगह पर वाक़या है। तुर्की बेसिकली बरे आज़म एशिया और बरे आज़म यूरोप को मिलाता है, उसके संगम पर वाक़या है, यानी कि तुर्की मिलाता है इन दोनों बरे आज़म को। इसका मतलब है कि एशिया से यूरोप और यूरोप से एशिया जो भी तिजारत होती है पानी के ज़रिए, वो बॉस्फोरस बंदरगाह से गुजर के जाते हैं। तो इसका जो एक एस्टिमेटेड रेवेन्यू है वो तकरीबन $40 बिलियन के करीब ये लोग अर्न कर सकते थे, लेकिन इस पर पाबंदी लगा दी गई कि 100 साल तक, तो इसको ट्रेड फ्री जोन बना दिया गया कि कोई टैक्स नहीं, कोई चार्जेस नहीं लिए जाएंगे। ये तमाम पाबंदियाँ तुर्की पर लगाई गई। तो क्या हुआ कि 1923 में जो सक्सेसर था वो कमाल अतातुर्क था, उसने इस लोज़ान का एग्रीमेंट पर साइन किया कि ठीक है, हम 100 साल तक तुर्की ना तो एक्सपोर्ट कर सकेगा ऑयल और ना ही बॉस्फोरस की बंदरगाह को इस्तेमाल कर सकेगा, इसको इस पर कोई चार्जेस ले सकेगा। तो मुख्तसरन ये कि इकनॉमिक सेंक्शंस लगाई गई 100 साल के लिए, जो कि 1923 से लेकर ये 2023 तक ये कंप्लीट हो जाएंगी। 2023 बहुत अहम आ रहा है। इसमें क्या होगा कि इसमें दोबारा तुर्की जो है वो खिलाफत उस्मानिया की तरफ बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो आपको बताने का मकसद ये है कि जब कमाल अतातुर्क ने जब साइन किया लोज़ान का एग्रीमेंट, कमाल अतातुर्क ने साइन किया। ये वही कमाल अतातुर्क थे जिनको हमारी किताबों में हमें हीरो के तौर पर पेश किया जाता है। ये वही कमाल अतातुर्क हैं जिन्होंने आते ही तुर्की को इस्लाम से सेकुलर डिक्लेयर कर दिया
اور یہی وہ کمال اتاترک ہیں جنہوں نے آتے ہی ترکی میں اذانوں پر پابندی لگا دی، اور یہی وہ کمال اتاترک ہیں جنہوں نے لوگوں کے اگر جیبوں سے قرآن پاک نکل آتا تو ان کو ادھر ہی ان کو سزائیں دی جاتی۔ تو کمال اتاترکی اسلام سے نفرت اس قدر عیاں تھی کہ انہوں نے اس کو سیکولر سٹیٹ بنایا۔ تو یہ طیب اردگان نے بہت محنت کی ترکی کو اسلام کی طرف لانے کی، اور یہ آیا صوفیہ کو مسجد میں کنورٹ کرنے کا، میوزیم سے مسجد میں کنورٹ کرنے کا ایک بہت بڑا قدم ہے۔ پورا یورپ، پورا امریکہ، اسرائیل سب چیخ رہے ہیں کہ اس کو میوزیم سے مسجد میں کیوں کنورٹ کیا، کیونکہ کمال اتاترک نے یورپ کو، امریکہ کو خوش کرنے کے لیے اس کو مسجد سے، جو کہ 1453 سے مسجد چلتی آ رہی تھی، اس کو میوزیم میں کنورٹ کر دیا۔ تو بیسیکلی کمال اتاترک کے جو پیرنٹس تھے وہ یہودی تھے، اس لیے ان کا کمال اتاترک کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ وہ ترکی کو سیکولر سٹیٹ وہ دیکھنا چاہتے تھے، اور انہوں نے بنائی۔ اس کے علاوہ یونائٹڈ نیشنز کا ایک ادارہ ہے یونیسکو، جو کہ کلچرل اور ہیریٹیج کو لک آفٹر کرتا ہے۔ تو اس نے بہت سخت نوٹس لیا ہے، اس نے دھمکی دی ہے ترکی کو کہ آپ نے اس کو مسجد میں کیوں کنورٹ کیا۔ ہمارا ایک سوال ہے، یہ یونیسکو یا یونائٹڈ نیشنز اس وقت کہاں جاتی ہیں جب فروری 2020 میں جب بھارت میں نسلی فسادات ہوتے ہیں تو مسلمانوں کی 20 کے قریب مسجدوں کو جلا دیا جاتا ہے۔ یہ یونیسکو اس وقت کہاں جاتا ہے کہ جب 2002 میں جب گجرات میں مسلم کچھ فسادات ہوتے ہیں تو اس وقت مسلمانوں کی 500 مسجدوں کو جلا دیا جاتا ہے۔ یہ یونیسکو کہاں جاتا ہے جب بابری مسجد کو شہید کر دیا جاتا ہے۔ تو ہم یہ کہیں گے کہ یہ طیب اردگان کا ایک بہت بڑا سٹیپ ہے، بہت ڈیئرنگ سٹیپ ہے، کہ جو مسلمانوں میں ہمت نہیں ہوتی۔ جب بابری مسجد کو شہید کیا جا رہا تھا تو تمام مسلمان ممالک، خاص کر عرب ممالک، جو کہ طاقت میں اتنی طاقت ہونے کے باوجود بھارت کو وہ منع نہیں کر سکے، ان کے منہ میں گھنگریاں پڑی رہیں۔ تو یہ یونیسکو اس وقت کہاں جاتا ہے کہ جب مسلمانوں میں کشمیر پر مسلمانوں کو قتل کیا جا رہا ہوتا ہے، بھارت میں مسلمانوں کو زندہ جلایا جا رہا ہوتا ہے۔ آپ کو ایک بہت اہم بات بتاتے ہیں ناظرین، یہ جو آیا صوفیہ کو مسجد بنانے کا فیصلہ کیا ہے یہ بہت اہم ہے۔ یہ یقیناً ہمارا جو بیت المقدس، پہلا خانہ کعبہ جو یہودیوں کے قبضے میں ہے، اسرائیل کے قبضے میں ہے، اب یہ نیکسٹ سٹیپ ہمارا بیت المقدس ہے، پہلا خانہ کعبہ ہے، اس کو آزاد کروانا ہے، مسجد اقصیٰ کو آزاد کروانا ہے، اس کی لبریشن ہے۔ تو ہم یہ کہیں گے طیب اردگان کو، عمران خان کو، مہاتیر محمد کو کہ یہ ایک بلاگ بنائیں اور آگے بڑھیں اور مسجد اقصیٰ کی آزادی کے لیے جد و جہد کریں، کیونکہ ہم اپنی پچھلی ویڈیو میں نشاندہی کر چکے ہیں کہ وہ وقت بہت قریب ہے، شاید 2020 میں انہوں نے مسجد اقصیٰ کو نعوذ باللہ شہید کرنا ہے، اور اس پر سلیمان ٹیمپل، حضرت سلیمان علیہ السلام کا محل تعمیر کرنا ہے، کیونکہ یہودیوں کو عقیدہ ہے کہ جب تک وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا ٹیمپل محل تعمیر نہیں کریں گے ان کا اینٹی کرائسٹ دجال نہیں آئے گا، یعنی کہ اس کے بننے کے فوراً بعد دجال کی اپیرنس ہوگی اور پھر اسرائیل سپر پاور بنے گا اور ان کو تمام مشکلات سے نجات دلائے گا۔ تو آپ کو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وقت بہت کم رہ گیا ہے۔ اسرائیل، یہودی نے یہ جو کرونا وائرس پھیلایا ہے، ہم پہلے بھی اپنی ویڈیو میں نشاندہی کر چکے ہیں، پریڈکشن کر چکے ہیں، کرونا وائرس ایک سازش کے تحت یہ مین میڈ وائرس ہے، اس کو پھیلانے کا مقصد ہی یہی ہے پوری دنیا کو انگیج کیا جائے اور اسرائیل اور یہودی اپنا کام کریں کہ مسجد اقصیٰ کو شہید کرنا۔ نعوذ باللہ کہ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم مسجد اقصیٰ کی آزادی کے لیے، کشمیر کی آزادی کے لیے، فلسطین کے لوگوں کی آزادی کے لیے جد و جہد کریں۔ اور ہم کہیں گے کہ طیب اردگان، عمران خان، مہاتیر محمد، آپ لوگ آگے بڑھیں اور اپنی قوم کو آگے لے کر جائیں اور مسجد اقصیٰ کی آزادی کے لیے جد و جہد کریں۔ اگلی ویڈیو تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔